अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाज़रीन, बहुत बड़ी खबर है नवाज शरीफ के हवाले से। नवाज शरीफ को चिट्टा इनकार होने जा रहा है। नवाज शरीफ का इलेक्शन लड़ने का मंसूबा खाक में मिलने जा रहा है और इसके साथ साथ बाजोड़ की आवाम ने आज अपना फैसला सुनाया है। आज न सिर्फ बाजोड़ की आवाम बाहर निकली है, लेकिन आज बाजोड़ की आवाम ने ऐसी की तैसी कर दी है। जो मनाजर वहां से रिपोर्ट हुए हैं उसकी तफसील आपके सामने रखेंगे और उसके साथ साथ इमरान खान साहब की लीगल टीम का एक और यारकर आमिर फारूक साहब के बजाय अब मामला चला गया है लाहौर हाई कोर्ट के अंदर, या उसकी डिटेल्स भी हैं। लेकिन पहले बात करते हैं बाजोड़ के हैरान कुन मनाजर की। बाजोड़ कल रात से यह खदशा जाहिर किया जा रहा था कि तहरीक इंसाफ को बाजोड़ के अंदर जलसा करने की इजाजत नहीं दी जाएगी, बाजोड़ के अंदर वर्कर कन्वेंशन नहीं होगा। और यह एक जिद बन गई थी, आवाम की जिद थी कि होगा और वहां की हुकूमत की जिद थी कि नहीं होगा। और पूरी रात चेज करते रहे। शेर अफजल मरवत को जिस घर के अंदर वो थे वहां पे जाकर पहुंचे, उनके मुताबिक वहां पे गोलियां भी बरसाई गई, लेकिन शेर अफजल मरवत छुपते छुपाते वहां पे पहुंचे और बिल आखिर आज बहुत कामयाब तरीन वर्कर कन्वेंशन हुआ बाजोड़ के अंदर और पूरे बाजोड़ ने आज ये फैसला दिया कि वो इमरान खान के साथ हैं। आज बाजोड़ ने यह साबित किया कि ना सिर्फ वो इमरान खान के साथ हैं बल्कि इमरान खान के लिए सड़कों के ऊपर लड़ाई लड़ने के लिए भी तैयार हैं। रात को जो फायरिंग हुई उसके बाद ये एक तासुर गया कि नहीं होगा कन्वेंशन, और उसके बाद सुबह जब देखा तो अजीबो गरीब सूरत हाल थी। जो सड़कें कन्वेंशन की तरफ जाने वाली थी उन तमाम सड़कों के ऊपर खंदकें खोदी गई, उनके ऊपर पत्थर फेंके गए और तमाम रास्तों को बंद किया गया। और एक वीडियो तो ऐसी भी देखी कि पुलिस वहां पे मौजूद है और बीच में से जो तहरीक इंसाफ के वहां के जो कारकुन है वो उसको बीच में से उसके निकल जाते हैं। और एक जगह कारकुनों ने खुद पत्थरों को उठाकर रस्तों को साफ किया, एक जगह खंदक खोदी गई थी और उसका भी उन्होंने हल निकाला। और यूं तमाम तर रुकावटों के बावजूद, तमाम तर बंदिशों के बावजूद शेर अफजल मरवत वहां पे पहुंचने में कामयाब हुए। उन्होंने इमरान खान का वहां पे पैगाम भी दिया और बहुत बड़ा जलसा आज हुआ बाजोड़ के अंदर। एक तरफ आप ये देखें कि कहा जाता है इमरान खान को लेवल प्लेइंग फील्ड दी जा रही है, और एक टाउट एंकर ने एक ट्वीट किया हुआ था कि आदिल शाहजेब ने कि बाजोड़ के अंदर कोई दूसरी सियासी जमात जलसा नहीं कर सकती और तहरीक इंसाफ वहां पे जलसा कर रही है, इसको खुली छुट्टी है। तो उनको फिर जब लोगों ने वो टेक करना शुरू किया, जब लोगों ने आईना दिखाना शुरू किया कि आप असल हालत तो ये है कि कहां पे इजाजत है, रास्तों को बंद किया गया है, खंदकें खोदी गई हैं। एक तरफ आलम यह है कि जो लोग छोटे छोटे कन्वेंशन कर रहे हैं उनके लिए खंदकें खोदी जाती हैं, और दूसरी तरफ आलम यह है कि आपने मरियम का आज देखा होगा जलालपुर जट्टा में, वहां पे रोड के ऊपर, सड़क के ऊपर एक पुल बनाया हुआ है झंडों का और कोई 50,000 झंडे वहां पे नस्ब किए गए। और आप जलसे में आज जाकर देखिए, एक छोटी सी कॉर्नर मीटिंग है, 150-200 लोग होंगे और दूसरी तरफ जहां पे आवाम का समंदर है, सड़कों के ऊपर है, जलसों के अंदर है, जलसा गायें भर जाती हैं, वहां पे उनके ऊपर क्रैक डाउन होता है, उनको उनका रास्ता रोका जाता है। और ये आलम है। बहरहाल आज बाजोड़ ने एक तारीख रकम की है। आज बाजोड़ ने ये मोहर लगाई है कि इससे पहले मर्दान था, पिशावर था, एबटाबाद था, अब बुनेर के बाद अब बाजोड़ है। बहरहाल ये तो तहरीक इंसाफ है। अब इस आहिस्ता आहिस्ता ये इसका जो मोमेंटम है ये बढ़ता जा रहा है और एक FIR और भी हो गई है शेर अफजल मरवत के ऊपर। लेकिन जो बहुत बड़ी खबर है वो खबर ये है जी कि नवाज शरीफ का इलेक्शन लड़ने का जो मंसूबा था वो खिटाई में पड़ गया। इसको एक्सप्रेस ने भी रिपोर्ट किया, इसके ऊपर हम भी बात कर रहे थे कि नवाज शरीफ की जो नाअहली का मामला है, जब आमिर फारूक साहब ने उनको कहा कि हम इसको मेरिट के ऊपर सुनेंगे, तो वाज़ेह ये है कि नवाज शरीफ के साथ धोखा होगा, नवाज शरीफ को इलेक्शन नहीं लड़ने दिया जाएगा। अब खबर क्या है, मैं आपके सामने खबर रखता हूं। खबर के मुताबिक जब इलेक्शन शेड्यूल आएगा उससे पहले आपकी नाअहली खत्म होनी चाहिए, आपके पास अदालती फैसला होना चाहिए ताकि आप कागजात नामजदगी को जमा करवा सकें। इस वक्त सूरत हाल यह है कि अल-अज़ीज़िया में नवाज शरीफ की सजा मुअत्तल है लेकिन उनकी नाअहली बरकरार है। इसी तरह इमरान खान साहब की भी नाअहली बरकरार है। अब खेल बड़ा दिलचस्प है। इमरान खान साहब की नाअहली का मामला भी आमिर फारूक साहब के पास और नवाज शरीफ की नाअहली का मामला भी आमिर फारूक साहब के पास है। अब सूरत हाल यह है कि जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आमिर फारूक साहब ने कहा कि हम इसको, नेब ने तो कहा था जी बिल्कुल क्लीन चिट दे दे, हमें कोई मसला नहीं है, आप इसको वापस कर दें। उन्होंने कहा नहीं, हम इसको मेरिट के ऊपर सुनेंगे। अब सूरत हाल ये है कि नवाज शरीफ जो है, या नवाज शरीफ को बताया गया है कि इलेक्शन शेड्यूल के मुताबिक कागजात नामजदगी जमा करवाए जाने से कबल
بریت ہونے کا عدالتی حکم نامہ ضروری ہے، لیکن ریفرنس سے بریت کا معاملہ بوجہ طویل ہوا تو کاغذات نامزدگی کے حوالے سے مختلف قانونی پیچیدگیوں کا سامنا ہوگا۔ سزا ختم کروائے بغیر بریت سے قبل کاغذات نامزدگی جمع کروانے کے لیے گئے تو وہ چیلنج ہو جائیں گے۔ نواز شریف کی قانونی ٹیم سزا اور نااہلی فوری ختم کروانے کے حوالے سے مختلف آپشنز کے بارے میں بریفنگ دے رہی ہے، اور ان کے پاس مختلف آپشنز بھی ہیں جن میں کاغذات نامزدگی جمع کروانے کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے عبوری ریلیف کی درخواست دینے یا الیکشن کمیشن سمیت کسی اور دستیاب فورم سے رجوع کرنا بھی شامل ہے۔ بہرحال اس وقت صورتحال بھائی یہ کہ نواز شریف کا جو ایک خواب تھا چوتھی دفعہ کے وزیر اعظم بننے کا، ان کو لایا گیا، بڑے کروفر کے ساتھ ان کی برینڈنگ کی گئی، لیکن وہ جو خواب تھا وہ پورا ہوتا اس لیے نظر نہیں آ رہا کہ نواز شریف جس کے بارے میں یہ کہا جا رہا تھا وہ عمران خان کا توڑ ہوگا اور وہ چیزوں کو مینیج کر لے گا، وہ کراؤڈ پلر ہوگا اور وہ آئے گا پارٹی ٹیک آف کر جائے گی، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ اب کوئی پاگل نہیں ہے کہ اتنا کچھ اس کے لیے کر لیا جائے اور کل پھر وہ جا کے گریبان پکڑے، تو بہتر ہے اسی طرح ان کو ایک لولی پاپ دیا جائے۔ یہ میری اپنی ایزمپشن ہے، ممکن ہے اس کے برعکس بھی ہو، لیکن شہباز شریف کے چانسز زیادہ ہیں، اور نواز شریف کا جو معاملہ عامر فاروق صاحب نے اپنے پاس رکھا ہے میرٹ کے اوپر سننے کے لیے، تو اس سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ الیکشن سے پہلے ان کی جو نااہلی ہے وہ شاید ختم نہ ہو۔ ممکن ہے یا میں غلط بھی ہوں یہاں پہ، لیکن عمران خان صاحب کے وکلاء نے آج ایک بڑا انہوں نے ایک اور چال چلی ہے، اور انہوں نے اب جو معاملہ عمران خان صاحب کی یا جو توہین عدالت توہین الیکشن کمیشن کا جو معاملہ تھا اس کے خلاف جو اب سماعت بھی ہونی ہے اڈیالہ جیل کے اندر، اس کو اب انہوں نے چیلنج کیا ہے جی یا لاہور ہائی کورٹ کے اندر۔ تحریک انصاف کی جو لیگل ٹیم ہے اب ان کو بالکل کوئی امید نہیں ہے کہ ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے کوئی انصاف مل سکتا ہے عامر فاروق صاحب کے ہوتے ہوئے۔ اب وہ اپنے تمام کیسز کو لاہور ہائی کورٹ کے اندر لے کے جا رہے ہیں، تو انہوں نے اب یہ فیصلہ کیا کہ توہین الیکشن کمیشن میں عمران خان صاحب کے خلاف جو کیس چل رہا ہے اس کو اب وہ چیلنج کرے لاہور ہائی کورٹ کے اندر۔ دیکھتے ہیں اس میں کیا ہوتا ہے، لیکن ایک بڑا دلچسپ سین یہاں ہوا کہ الیکشن کمیشن کی جو عمران خان صاحب کی درخواست تھی، عمران خان صاحب نے دی تھی الیکشن کمیشن کے خلاف کہ جو ان کی درخواست واپس لینے کی استدعا تھی اس کو مسترد کرنے کا جو تفصیلی فیصلہ تھا وہ آیا 13 صفحات کے اوپر مشتمل ہے۔ عامر فاروق صاحب اس میں کیا لکھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کے اکتوبر 2022 کے فیصلے کے خلاف اپیل واپس لینے کی متفرق درخواست جو ہے عمران خان صاحب کی وہ ناقابل سماعت ہے۔ یعنی کہ عمران خان صاحب نے ایک درخواست دی الیکشن کمیشن کے خلاف، اور اس دوران لاہور ہائی کورٹ کے اندر بھی ایک درخواست دی گئی، لاہور ہائی کورٹ کی درخواست کے اوپر بینچ بھی بن گیا، نمبر بھی اس کو لگ گیا، اور عامر فاروق صاحب سے وہ درخواست جو اس کورٹ میں دی ہوئی تھی اس کو واپس لینے کی استدعا کی گئی۔ عامر فاروق صاحب نے اس کو مسترد کر دیا۔ اب اس کا تفصیلی فیصلہ وہ یہ کہتے ہیں کہ الیکشن کا 21 اکتوبر 2022 کا فیصلہ پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کیا، درخواست گزار کو اسی عدالت سے عبوری ریلیف ملا اور متعدد سماعتیں بھی ہوئیں۔ عامر فاروق صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب کو ریلیف ملا۔ جب درخواست واپس لینے کی استدعا کی گئی تب درخواست گزار کے وکیل مرکزی درخواست پر جزوی دلائل دے چکے تھے۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق کوئی درخواست تب واپس نہیں کی جا سکتی جب لگے بظاہر فریقین کا حق متاثر ہوگا۔ یہاں عمران خان خود کی پٹ رہے ہیں کہ بھائی آپ سے ہمیں انصاف کی امید نہیں ہے، آپ ہمارے کیسز کو نہ سنیں۔ واضح عدالتی حوالوں کی موجودگی میں درخواست واپس لینے کی استدعا منظور کرنا طے شدہ اصولوں کی خلاف ورزی ہوگا، اور لاہور ہائی کورٹ میں دائر درخواست میں صرف ایک فرق ہے کہ وہاں الیکشن کمیشن کے خط کو بھی چیلنج کیا گیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ ان درخواستوں کو قابل سماعت قرار دیتی ہے یا نہیں یہ عدالت نے فیصلہ کرنا ہے۔ اب عامر فاروق صاحب لاہور عدالت کو بھی جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ کے پاس جو درخواست آئی ہوئی ہے اس میں صرف اتنا فرق ہے کہ اس میں الیکشن کمیشن کا خط نہیں ہے، جو کہ ابھی اس نے اس کو کیس کو جو ہے وہ آگے چلایا ہی نہیں ہے۔ تو یہ بالکل ہی ایسی ہو رہا ہے کہ معاملہ شاہ محمود قریشی صاحب کا تھا، اور عمران خان صاحب کے حوالے سے بھی انہوں نے دوسرے جج کو ڈائریکشن دے دی کہ آپ نے اس کو 1 مہینے کے اندر ختم کرنا ہے۔ بہرحال لیٹس سی کیا ہوتا ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔